बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। लाहौर की रोड्स पर मुस्तकबिल की ट्रेन ट्रैकलेस मेट्रो का आगाज। लाहौर में ट्रैकलेस बस यानी बिल्कुल यूरोप वाली सबवे, जी हाँ, ये कोई मजाक नहीं बल्कि हकीकत है, क्योंकि इस शानदार सबवे जैसी बस सर्विस का तजर्बा लाहौर शहर में हो चुका है। ये हम आपको एक ऐसी खबर दे रहे हैं कि एक ऐसे मंसूबे की खबर जो पाकिस्तान की तारीख में शहरी नकलो हमल के लिए एक नई तारीख रकम करने वाली है। एक ऐसी टेक्नोलॉजी जो हमारे सफर के अंदाज को हमेशा के लिए बदल सकती है। जी हाँ, लाहौर में ट्रैकलेस मेट्रो और ट्रेन का ख्वाब अब हकीकत बनने जा रहा है। ये सिर्फ एक ट्रांसपोर्ट का मंसूबा नहीं, ये एक ट्रांसपोर्ट का सिस्टम नहीं, बल्कि ये एक इनकलाब है। लेकिन इस ट्रैकलेस मेट्रो का तजर्बा लाहौर में कहाँ हुआ है, ये कब अवाम के लिए दस्तयाब होगी और इसका कितना किराया होगा भी या नहीं। आए चलते हैं इन तमाम तफसीलात की तरफ, लेकिन पहले हमारा चैनल जरूर सब्सक्राइब करें, बेल आइकन पर क्लिक करें ताकि आपको हमारी आने वाली हर अमेजिंग वीडियो पर वक्त मिल सके। लाहौर पाकिस्तान का वो पहला शहर है जहां सबसे पहले रैपिड ट्रांजिट ट्रांसपोर्ट सिस्टम मुतारफ हुआ था। इस सिस्टम के तहत ये वो पहला शहर था जहां मेट्रो बस चलाई गई, और यही वो पहला शहर था जहां इसी सिस्टम के तहत मेट्रो ट्रेन भी चली। और अब यही वो पहला शहर है जहां एक ट्रैकलेस मेट्रो बस चलाई जा रही है, जो होती तो एक बस है लेकिन महसूस ट्रेन होती है। आपने बिल्कुल सही सुना है, लाहौर में ट्रैकलेस मेट्रो सिस्टम शुरू होने जा रहा है, जिसका कामयाब तजर्बा पहले ही हो चुका है। और ये जनूबी एशिया का पहला ऐसा सिस्टम होगा जो मुकम्मल तौर पर सोलर पावर पर चलेगा। सबसे अहम बात यह है कि इसे चलने के लिए किसी ट्रैक या ऊपर लगी तारों की जरूरत हरगिज नहीं होती। ये कोई ट्राम नहीं होती, बल्कि ये एक ऐसी जदीद टेक्नोलॉजी है जिसका नाम है सुपर ऑटोनमस रेल रैपिड ट्रांजिट, जिसको शॉर्ट फॉर्म में हम SRT भी बुलाते हैं। आप इसको पहियों वाली सबवे भी कह सकते हैं। अगर हम दुनिया की तरफ देखें तो रवायती ट्रेनों को चलने के लिए महंगी पटरियों की जरूरत होती है, जबकि मेट्रो बस की गुंजाइश महदूद होती है। लेकिन ये जो एक नई ट्रैकलेस मेट्रो है जिसको हम SRT कहते हैं, ये इन दोनों के फवायद को एक साथ यकजा करती है। यानी आप इसको एक बस भी समझ सकते हैं और एक ट्रेन भी, क्योंकि ये बस और ट्रेन का इम्तजाज ही हो। ये गाड़ी वर्चुअल ट्रैक टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल करती है। आसान अल्फाज में GPS सेंसर्स और डिजिटल नक्शों की मदद से ये अपने रास्ते पर रहती है, और इसे रोड पर कुछ निशानात सिर्फ दरकार होते हैं, और उन निशानात की मदद से ये बिल्कुल एक पटरी पर चलने वाली ट्रेन की तरह बिल्कुल सीधा चलती है। यानी एक ट्रेन जैसा ही सफर होता है, लेकिन ये होती असल में बस ही है। लाहौर की आम मेट्रो बस महदूद तादाद में मुसाफिर लेकर जाती है, सिर्फ 100 या 150। अगर 150 हो तो वो भी फंस कर जाते हैं। लेकिन ये जो नई इलेक्ट्रिक सबवे बस, इसे हम कह सकते हैं, ये 250 से 300 मुसाफिरों को एक साथ ले जाने की सलाहियत रखती है। ये एक बिल्कुल ट्रेन की तरह गुंजाइश रखती है, लेकिन ये शहरों में मुसाफिरों के रश को कम करने में इंतहाई मददगार साबित हो सकती है। इस ट्रेन की यही बात खुसूसी है कि रवायती ट्रेनों को चलने के लिए पटरी की जरूरत होती है, लेकिन ये चलती है ट्रेन की तरह लेकिन बगैर पटरी के। ये रोड पर मौजूद दीगर ट्रैफिक के साथ चलने की सलाहियत भी रखती है। चूंकि ये ट्रैफिक के साथ चल सकती है, इससे रोड को लचक भी बढ़ जाती है, यानी ये इसको शहर के हर हिस्से में आसानी से रसाई दी जा सकती है। अगर हम बात करें कि ये जो नई SRT बस है ये कहाँ शुरू हुई है और इसका रूट कौन सा होगा, तो याद रखें लाहौर एयरपोर्ट के करीब इसका एक पायलट रन ट्रायल शुरू हुआ है, जिसमें पाकिस्तान और चीन के आला हकाम शामिल हुए। हाल ही में इस इनकलाबी मंसूबे का पायलट रन लाहौर एयरपोर्ट के करीब शुरू हुआ, जहां पाकिस्तानी और चीनी हकाम ने मिलकर काम किया। ये ट्रायल एक अहम मरहला है जो इस निजाम की कामयाबी का तयन करेगा। अगर ये पायलट रन कामयाब रहता है तो 2026 तक पूरे लाहौर में SRT के ऑपरेशन शुरू होने की तवक्को है। ये आपको 2026 में पूरे लाहौर में नजर आएगी, और ये सिर्फ लाहौर तक महदूद नहीं रहेगी। ये मंसूबा लाहौर और पूरे पाकिस्तान के लिए एक अहम संगे मील है। इसका मकसद ट्रैफिक की भीड़ को कम से कम कर हर बंदे को पब्लिक ट्रांसपोर्ट की सहूलत देना है। अगर ये ट्रायल कामयाब होता है तो 2026 में पूरे पैमाने पर ऑपरेशन शुरू होंगे, और मुस्तकबिल में ये ट्रेन लाहौर के बाद कराची, इस्लामाबाद और रावलपिंडी जैसे शहरों में भी आपको नजर आ सकती है। पंजाब के दीगर शहरों जैसा कि फैसलाबाद और गुजरांवाला, यहाँ भी ये सिस्टम मुतारिफ हो जाएगा। जैसा कि हमने बात की, ये ट्रायल रन लाहौर एयरपोर्ट के करीब एक कंट्रोल्ड कॉरिडोर में हुआ, जिसे इब्तदाई जांच के लिए मुंतखब किया गया था। कुछ अरसा पहले ही लाहौर में SRT सिस्टम की पहली डिमॉन्स्ट्रेशन व्हीकल, नमाइशी गाड़ी जिसे हम बोलते हैं, ये जिसे अब आप आसान अल्फाज में डेमो बस कह सकते हैं, वो मसूल लाहौर को हुई। और ये गाड़ी पाकिस्तान की शहरी नकल हमल की जरूरियात को
پورا کرنے اور اس نظام کی صلاحیت کو جانچنے کے لیے استعمال ہو رہی ہے۔ پاکستان کے بعد چین جو اس ٹیکنالوجی کا ماخذ ہے، دونوں ممالک کے حکام نے اس میں کام شروع کیا ہے۔ ممکن ہے لاہور ایئرپورٹ کے قریب یہ صرف ٹرائل ہو اور اصل روٹ کوئی اور ہو، یعنی یہ پورے لاہور میں پھیلائی جائے۔ اس کو لاہور کے میٹرو روٹ پر بھی آسانی سے چلایا جا سکتا ہے اور دیگر روٹس پر بھی۔ میٹرو بس یقیناً ایک بڑی سہولت ہے، لیکن جو نئی میٹرو یہ والی ہے یہ زیادہ بڑی سہولت بن جائے گی۔ یہ سسٹم صرف جدید ہی نہیں بلکہ ماحول دوست بھی ہے۔ اس کی بڑی خصوصیات ہیں جن میں سب سے اہم یہی ہے کہ یہ سولر پاور سے چلنے والا بس منصوبہ ہوگا۔ یاد رکھیں یہ پہلا ٹرانسپورٹ سسٹم ہوگا جو مکمل طور پر سولر پر چلے گا، جس سے پاکستان کی توانائی کی ضروریات میں خود انحصاری بڑھ جائے گی اور یہ ماحول دوست ہوگا۔ زیرو اینیمیشن ہوگی، چونکہ یہ الیکٹرک ہے، اس سے کوئی دھواں یا آلودگی نہیں ہوگی، جس سے زیرو اینیمیشن سے ہم فائدہ اٹھائیں گے۔ یہ شہر کی اس کی بیٹری کو چارج کرنے کے لیے سمارٹ اسٹیشنز بھی بنائے جائیں گے جو چند منٹوں میں اسے چارج کر سکیں، جس سے وقت کی بچت بھی ہوگی اور سفر بھی جاری رہے گا۔ اسی طرح جدید آن بورڈ سہولیات جن میں مسافروں کے لیے وائی فائی، سی سی ٹی وی نگرانی جیسی سہولیات ہیں وہ سب کچھ ہوگا۔ اس کے علاوہ سکون دہ سیٹیں اور دیگر سہولیات الگ سے۔ یاد رکھیں یہ جن خصوصیات کی ہم نے ابھی بات کی ہے، جیسا کہ بجلی سے چلنا، فاسٹ چارجنگ، سولر، یہ تمام وائی فائی اور دیگر سہولیات، یہ تمام سہولیات لاہور میں پہلے ہی موجود ہیں۔ دراصل یہ تمام سہولیات لاہور میں چلنے والی گرین لائن بس میں موجود ہیں، جو اس وقت لاہور میں ریلوے اسٹیشن سے شروع ہو کر گرین ٹاؤن تک جاتی ہے اور صرف 20 روپے میں اتنا زبردست سفر کرواتی ہے۔ لاہور کے موجودہ نظام کی بات کریں تو اس کے نظام میں پبلک ٹرانسپورٹ سسٹم میں میٹرو بس اور اورنج لائن پہلے ہی بڑے منصوبوں کے طور پر پیش کر دیے گئے، لیکن ان دونوں کا دائرہ کار محدود ہے۔ اس کے علاوہ روایتی سٹی بس سروسز بھی آپ کو دیکھنے کو ملتی ہیں، رکشے ملتے ہیں، چنگچی ملتے ہیں، اور یہ ذرائع بعض علاقوں تک رسائی دیتے ہیں اور بعض تک نہیں۔ لیکن جو نئی ٹرین ہے یہ بہت کچھ بدل سکتی ہے۔ لاہور کے ٹرانسپورٹ نظام کو مربوط نظام کا فقدان ہمیشہ ہی رہا۔ آخری میل کنیکٹیوٹی یعنی تمام لاہور کو ملانے والے کنیکٹیوٹی چیلنجز ہمیشہ موجود رہے، لیکن جو نئی ٹریک لیس میٹرو ہے، ایس آر ٹی جسے ہم کہتے ہیں، یہ سولر پاور پر چلے گی اور ٹریک کی پابندیوں سے آزاد ہوگی، اسی لیے یہ پورے لاہور میں پھیل سکتی ہے۔ یہ لاہور کے ٹرانسپورٹ کے منظر نامے کو بہتر بنا کر شہر کے بڑھتے ہوئے مطالبات کو پورا کرنے میں اہم کردار ادا کر سکتی ہے۔ ناظرین، یہ ٹریک لیس میٹرو جو ہے یہ ایک انقلابی سروس ہوگی جو بہت کچھ بدل سکتی ہے۔ یہ ایک ایسا منصوبہ ہے جو پاکستان کے مستقبل کی سمت کو متعین کر سکتا ہے، کم از کم پبلک ٹرانسپورٹ کی سمت کو یہ متعین کر سکتا ہے، اور یہ ہمارے شہروں کو جدید نقل و حمل کے نظام سے آراستہ کر سکتا ہے۔ ہم امید کرتے ہیں کہ یہ منصوبہ کامیاب ہوگا اور کامیابی سے اس کے ٹرائل مکمل ہوں گے اور یہ ہمیں لاہور کی روڈز پر جلد نظر آئے گی۔ آپ اس خوبصورت اور بہترین ٹریک لیس میٹرو جس میں بڑی سہولیات ہیں، ان سہولیات والی میٹرو کے بارے میں جو بھی رائے رکھتے ہیں ہمیں کمنٹ میں ضرور آگاہ کریں۔ کیا آپ اس میں سفر کرنا پسند کریں گے؟ نہیں کریں گے؟ کیا یہ ہمارے سفر کا حصہ بنے گی؟ نہیں بنے گی؟ کمنٹ میں ضرور آگاہ کریں۔ اگر آپ کا کوئی سوال ہے تو آپ وہ بھی پوچھ سکتے ہیں۔ باقی ملتے ہیں ہم اگلی ویڈیو میں۔ ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں، بیل آئیکن پر کلک کریں تاکہ آپ کو ہماری آنے والی ہر امیزنگ ویڈیو پر وقت مل سکے۔ ملتے ہیں ایک اگلی ویڈیو میں۔ اگلی ویڈیو تک کے لیے خدا حافظ۔